अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। क्या भारत जीत गया? क्या सी पैक नाकाम हो गया? क्या पाकिस्तान ग्रेट गेम में इस खत्ते से आउट हो गया है? क्या सी पैक चलेगा? जो नई रेलवे लाइन बनी है ईरान और अफ़गानिस्तान के दरमियान, इस हवाले से आइए इन सारे जो मैंने सवाल किए हैं उनको समेटते हैं। ये ट्रेन खफ से इसका स्टार्ट हुआ है, ईरान में एक स्टेशन है और वहाँ से ये हेरात के रोज़ने के मुकाम तक गई है और ये तकरीबन 225 किलोमीटर का फासला है और जो बाद में एक्सटेंड कर दी जाएगी। इस ट्रेन के ज़रिए जो 30 अक्टूबर को चली है, इसमें 1120 टन का तेल भेजा गया है और मज़ीद सनती और तामीराती मटीरियल भेजा गया है और इसमें पोटेंशियल ये है कि ये अगले 3 से 5 साल में ये जो तेल की एक्सपोर्ट है ये तकरीबन 1 लाख टन तक तजावज़ कर सकती है। तो इस हवाले से जो नया रूट बन रहा है और जो नया जियो पॉलिटिकल या जियो इकनॉमिक चैलेंज जो उभर रहा है वो ये है कि ईरान से अफ़गानिस्तान, अफ़गानिस्तान से ताजिकिस्तान, ताजिकिस्तान से किर्गिस्तान से चाइना, तो ये एक रेलवे लाइन बनने जा रही है जो कि इस खत्ते की जो मुआशी सूरत हाल है इसको चेंज कर देगी और ये जो डेवलपमेंट है ये तेल और जोग्राफियाई सियासत को एक नई सिमत देगा और इसकी वजह से पाकिस्तान पर एक ना सिर्फ एक नया मुआशी दबाव पड़ने जा रहा है बल्कि जियोग्राफिकली खत्ते के हिसाब से भी पाकिस्तान पे इसके सीरियस इम्प्लिकेशंस होने जा रही हैं। और ये यहाँ पे सवाल ये भी पैदा होता है कि क्या इस डेवलपमेंट के बाद पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है वो नाकाम हो गई है। देखिए, इससे पहले जो पाकिस्तान की कनेक्टिविटी थी अफ़गानिस्तान के साथ, कराची, तोरखम और काबुल की है, 50% जो ट्रेड है वो यकीनन इफ़ेक्ट हो जाएगी और ये पाकिस्तान को इसमें मज़ीद मुआशी नुकसानात होने जा रहे हैं और बज़ाहिर ये लगता है कि अब अफ़गानिस्तान इस खत्ते का ट्रांजिट बन रहा है, जो कि पाकिस्तान अपने आप को पहले ट्रांजिट कंसिडर करता था, तो अब वो अपने इस खत्ते का वो इस वक्त आप देखिए वो जंक्शन ईरान और अफगानिस्तान के दरमियान ये जो नया प्रोजेक्ट की डेवलपमेंट है ये देखिए उन्होंने शिया सुन्नी कॉन्टेक्स्ट से बालातर होकर उन्होंने ये इस डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की बुनियाद रखी है और हालांकि ईरानियन शिया है और तालिबान जो है वो देवबंदी सुन्नी है, लेकिन इसके बावजूद देखो उन्होंने अब मुआशी बेनिफिट के लिए उन्होंने इस कार्ड को कितनी अच्छी तरह से उन्होंने इसको कॉर्नर किया है। और यहाँ पे पाकिस्तान के लिए भी एक बहुत बड़ा सवाल पैदा होता है कि हम जो आज तक तालिबान को सपोर्ट करते रहे, हम उन पे जो डिपेंडेंट रहे और हमारा जो सुन्नी कार्ड है वो भी हमारा एक दूसरे के साथ ये कोइंसाइड करता था, तो क्या पाकिस्तान जो है वो नाकामी की तरफ बढ़ रहा है? तो आइए देखते हैं कि ये सारे जो डेवलपमेंट है इस हवाले से पाकिस्तान पे इसका क्या इफ़ेक्ट होने जा रहा है। देखिए, एक तो इफ़ेक्ट मैंने ऑलरेडी बता दिया तोरखम के और ईरान के काबुल के कनेक्टिविटी के हवाले से। दूसरा, 20 बिलियन की जो ट्रांजिट ट्रेड है पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान वो मुतासिर होने जा रही है, वो कम होने जा रही है। तीसरी बात यह कि चूँकि अब ईरान का तेल, ईरान के डीजल, ईरान के ऑयल प्रोडक्ट्स, ईरान के पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट्स, चूँकि अब ये डायरेक्टली उस ट्रेन के ज़रिए इस अफ़गानिस्तान और सेंट्रल एशिया को जाएंगे, तो पाकिस्तान की रिफाइनरी जो हैं क्या वो बाईपास होने जा रही हैं, ये सवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि जो स्मगलिंग का एक रूट है, चले वो जैसा भी है, इलीगल है या लीगल है, उसकी वजह से जो भी रोज़गार जुड़ा हुआ था यहाँ के लोगों का, तो वो ₹5 बिलियन का लॉस होने जा रहा है इस हवाले से पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान। उसके बाद तो ये सारा जो फ़ायदा है, ये फ़ायदा मुझे लग रहा है कि अल्टीमेटली इसको जो एक्सप्लॉइट करने जा रहे हैं वो पाकिस्तान नहीं बल्कि ईरान और अफ़गानिस्तान वो की अपनी कनेक्टिविटी बढ़ाने जा रहे हैं। उनका ट्रांजिट टाइम कम होने जा रहा है, उनमें जो ट्रांसपोर्टेशन रूट है वो कॉस्ट कम होने जा रही है, डिस्टेंस कम होने जा रहा है और जो ड्यूरेशन है, टाइम ड्यूरेशन, वो कम होने जा रही है। और जब ये तेल की फ़रोख्त होगी इस सारे खत्ते के अंदर
تو آپ سوچ لیجئے کہ یہ انڈیا سے لے کے وہاں تک، کیونکہ انڈیا تو پہلے ہی جڑا ہوا ہے، انڈیا تو ایران کے ساتھ پہلے ہی جڑا ہوا ہے چابہار کے راستے، تو یہ بیسیکلی یہ روٹ بن رہا ہے انڈیا کو بھی، یہ اسی لوپ میں ہے۔ تو یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ کیا یہ انڈیا کی جیت ہے جو اس ٹرین کا آغاز کیا گیا ہے اور یہ کنیکٹیوٹی ایکسپینڈ کر رہی ہے ان تمام ملکوں کے درمیان۔ تو پاکستان میں سمجھتا ہوں اس وقت اسٹریٹجک گھیراؤ میں آ رہا ہے، اور اس میں سی پیک کی مجھے لگتا ہے کہ اس خطے میں شاید مرکزی اہمیت وہ نہیں رہے گی جو پہلے ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے۔ اور سیکنڈلی کہ یہ دوسرا سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ کیا طالبان پر جو ہمارا ایک ایج تھا کیا وہ بھی ختم ہو گیا ہے اور وہ بھی ہم کھو دیں گے؟ اور نمبر 3 پاکستان کی جیو اکنامک جیو اسٹریٹجک جو سگنیفیکینس ہے کیا ہم اس میں لوز کرنے جا رہے ہیں؟ اور اس میں ایک اور پوائنٹ ہے چائنا۔ دیکھیے چائنا اس سمے پھر ایک خاموش تماشائی ہے۔ چائنا پاکستان اور انڈیا کی جنگ میں تو چائنا ڈائریکٹلی آ گیا تھا، لیکن اس ساری گیم میں میری پریڈکشن یہ ہے کہ چائنا بھی جیت گیا، کیونکہ یہ ساری الٹیمیٹلی جو دیکھیے جب یہ ٹریڈ ہوگی تو چائنا کو سی پیک چلے نہ چلے چائنا کی ٹریڈ تو بڑھنے جا رہی ہے اس روٹ کے تحت، افغانستان کے تحت، سینٹرل ایشیا کے تحت، انڈیا کے ساتھ اور ایران کے ساتھ۔ تو اس اور پاکستان پہ اس کا مزید امپلیکیشنز یہ ہو سکتی ہیں کہ یہ جو فرقہ وارانہ تحریکیں ہیں اور جو فرقہ وارانہ جو ملیٹنٹس ہیں، جو آرگنائزیشنز ہیں، یہ ان میں تیزی آ سکتی ہے، اور پاکستان کے لیے وہ سیکیورٹی چیلنجز جو ہیں وہ اور زیادہ بڑھ سکتے ہیں۔ ہم نے ابھی حالانکہ ایران کے ساتھ ابھی ہم نے تشکر پاکستان منایا تھا کہ ایران نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا تھا، ان کی پارلیمنٹ نے ہمارے رول کے اوپر، لیکن ہم کیا بھول گئے ہیں کہ کلبھوشن یادیو کہاں سے آیا تھا؟ وہ بھی تو ایران سے ہی آیا تھا۔ تو کیا ہم بھول سکتے ہیں کہ ایران اب کیا رول پلے کرنے جا رہا ہے؟ کیا پاکستان کو آئسولیٹ کرنے جا رہا ہے؟ کیا اس میں آپ کیا خیال ہے کہ ایران جو ہے وہ اپنے ہتھیار افغانستان کو یا جو ملیٹنٹ آرگنائزیشنز ہیں کیا ایران ان کو یہ جو ہتھیار ہیں وہ ان کو نہیں بیچے گا؟ پاکستان کے پاس جو آپشنز ہیں اس میں آپشن نمبر 1 تو یہ ہے کہ کوئٹہ ہرات ریلوے لائن امیڈیٹلی کنسٹرکٹ کی جائے۔ پاکستان اس طرح سے دوبارہ اس گیم میں واپس آ جائے گا، پاکستان دوبارہ سے اپنے آپ کو کنیکٹ کر سکے گا افغانستان کے ساتھ اور سینٹرل ایشیا کے ساتھ۔ دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کو چاہیے کہ جو ML1 ہے، مین لائن 1، جو تقریباً $7.1 بلین کے ساتھ وہ یہ پروجیکٹ جو ہے یہ بننے جا رہا ہے اور جو 2 سال سے التوا کا شکار ہے، پشاور سے لے کے کراچی تک وہ کنیکٹ کرے گا، اپ گریڈیشن کرے گا ریلوے ٹریک کی۔ میرا خیال ہے کہ یہ ہائی ٹائم ہے کہ ML1 کو ٹاپ پریورٹی پہ اس کو کمپلیٹ کیا جائے۔ تیسرا امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ پاکستان جو 2 ٹرانزٹ روٹس ہیں افغانستان کے ساتھ، ایک غلام خان روٹ ہے اور ایک انگور اڈا روٹ ہے، پاکستان کو چاہیے کہ فوری طور پہ ان کو کھول دیں، اور اس سے جو ہماری ایکسپیکٹڈ ہے، جو ہماری اکنامک ڈکلائن 20% تک ہوگا، ہم اس کو کسی حد تک اوور کم کرنے کی پوزیشن میں آ جائیں گے۔ نیکسٹ پوائنٹ میرے پاس یہ ہے کہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان ٹریڈ میں پاکستان 0 ٹیکسیشن کی پالیسی اپنا لے اور اس ٹریڈ کو فی الحال وہ پروموٹ ہونے پہ توجہ دے، اور اس خطے کے اندر اور ان ملکوں کے ساتھ پاکستان اپنا جڑاؤ رکھے اور اس گیم میں واپس آنے کی کوشش کرے، اکنامیکلی بھی اور جیو پولیٹیکلی بھی۔ اور اس کے بعد میرا ایک اور جو سجیشن ہے وہ یہ ہے کہ فوری طور پہ ایک ہائی ڈیلیگیشن میٹنگ ہونی چاہیے پاکستان کے درمیان، افغانستان کے درمیان اور چائنا کے درمیان، کہ یہ بھی اپنی کوئی نئی اسٹریٹجی لے کے آئیں اور اس جو ڈیولپمنٹ ہے، یہ جو ٹرین ریلوے سروس اور جو اس کے جو نیگیٹو ایفیکٹس ہونے جا رہے ہیں اس کو نیوٹرلائز کیا جا سکے، اور سی پیک کا جو فیز 2 ہے اس کو بڑے بھرپور طریقے کے ساتھ اس کو دوبارہ سے ری انویگوریٹ کیا جائے، اس کو دوبارہ سے اس کو سٹارٹ کیا جائے اور پاکستان واپس اس گیم میں آنے کی کوشش کرے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔